नाज़रीन इस वक्त हम लाल महड़ा के मकाम पे मौजूद हैं। ये डेरा इस्माइल ख़ान से तकरीबन 40 किलोमीटर की मसाफत पे वाक़ मुख्तलिफ मकबरों के ऊपर मबनी एक ऐसी जगह है जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ पे शाही ख़ानदान के अफराद जो हैं उनको दफनाया गया है। ये जगह क्या है, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है, तारीख़ी एतबार से ये असासा कितना अहम है इस इलाके में के लिए और इस इलाके से दूर उन लोगों के लिए जिनको पुराने मकामात और पुराने हालात जानने का शौक़ भी है और वो जानना भी चाहते हैं। इस सिलसिले में हमारे साथ दो अहम शख्सियात मौजूद हैं। हम उससे बात करेंगे, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये जगह क्या है, इसकी अहमियत क्या है, ये क्यों इतनी दूर जो है हम जब जहाँ से आए हैं और इसके ये जो मिट्टी में अटी हुई जगह अब तक क्यों नहीं बेहतर हो पाई। इन सारे सवालों के हम जवाब जानने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ फजलुर रहमान साहब भी हैं और हमारे एक और साथी हमारे जो है हैं जी। तो फजलुर रहमान, ये बताइए ये जगह जो है ये क्या है और इस जगह की अहमियत तारीख़ी एतबार से क्या है? ये जी डेरा इस्माइल ख़ान से जब हम 40 किलोमीटर फासला तय करते हैं तहसील पुरवा से, तो आगे है यूनियन कौंसल माड़ा। यूनियन कौंसल माड़ा से आगे लाल माड़ा का इलाका है। रोड से 7 किलोमीटर आप दाएं तरफ जब आते हैं तो वहाँ पर ये मकबरे आपको नज़र आते हैं। ये इसके बारे में जो मशहूर हमारे तारीख़दान हैं अहमद हसन दानी साहब की रिसर्च ये कहती है कि ये 600 साल पुराने मकबरे हैं। अलाउद्दीन खिलजी के दौर में ये बने हुए थे और मुख्तलिफ जंगजू जब यहाँ पर आते थे तो उसके लश्कर के कुछ लोग थे, उस लश्कर के कुछ लोग यहाँ पर वफ़ात पा गए थे शाही ख़ानदान के। उसमें जो बड़े ऑफिसर थे, कमांडर थे, तो उनके लिए ये मकबरे बनाए गए हैं और तुगलक तर्ज तामीर का ये अक्कासी करते हैं, वही तो तर्ज तामीर है इनकी। तो इसकी ये हिस्ट्री है कि ये वहाँ उस दौर के बने हुए हैं। अच्छा तराबी साहब, ये बताएं कि मुल्तान में आप चले जाएं तो आपको इसी तरह का बहाउद्दीन ज़िक्रिया का मज़ार आपको इसी तरह का नज़र आता है। प्लस ये है कि और भी आपको मुख्तलिफ जगहों पे जाते हैं तो इस ख़ास तौर पे इस सराइकी रीजन के अंदर, सराइकी बेल्ट में इस तरह के बहुत सारे मकबरे या तर्ज तामीर कम अज़ कम हमें इसी तरह का मिलता है। इसकी कोई ख़ास वजह है? हाँ जी बिल्कुल, देखें आप, एक तो ये चूँकि सराइकी ख़ित्ता है तो मुल्तान हो या DI ख़ान हो, हमारी ज़बान एक है, हमारा कल्चर एक है, हमारा जो फ़िक्र सोच है वो एक है। तो इसके साथ ही अगर आप देखें तो ये सूफिया की सरज़मीन है, सूफिया का जो ख़ित्ता है। तो यहाँ जो है मोहब्बतें बांटी जाती हैं, यहाँ नफ़रतें ख़त्म की जाती हैं। तो हमेशा से हमने देखा है कि यहाँ जो सूफिया ने काम किया है वो लोगों के जहनों में, लोगों की फ़िक्र सोच में आज भी मौजूद है। तो ये जो मकबरे हैं, चाहे वो हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार हो, चाहे ये शाही ख़ानदान के लोगों के लिए बनाए गए मकबरे हों, तो ये एक ही जैसी तर्ज़ तामीर इसलिए महसूस होती है, एक ही जैसा कलर है, एक ही जैसा सिलसिला है। तो ये उसमें इसकी झलक इसलिए नज़र आती है कि ये एक ही ख़ित्ता है, एक ही कल्चर है और एक ही फ़िक्र सोच है। अच्छा, इस बात का क्या हमारे पास प्रूफ है कि ये जो अंदर जो कब्रें हैं ये सिपाहियों की ही हैं? ऐसा तो नहीं है कि ये कोई सूफ़ी हों, कोई दानश्वर या उस वक्त के कोई अल्लाह वाले लोग जो है उनको दफनाया गया हो? ये हमारे जो महकमे आसार कदीमा के कौमी माहिर थे अहमद हसन दानी साहब, ये उनकी तहकीक है कि ये जो मकबरे बनाए गए हैं ये वो, चूँकि आप देखें ना, DI ख़ान भी हमेशा से अफ़गानिस्तान की तरफ से आने वाले जो लश्कर हैं उनका हमेशा से ये रास्ता रहा है इंडिया दिल्ली तक पहुंचने का। तो यहाँ से लश्कर गुज़रते थे तो कहते हैं कि यहाँ पर ये जंग हुई थी। तो उस जंग में जो शाही ख़ानदान के लोग मारे गए थे तो उसमें जो उनके शाही ख़ानदान के अपने घर के अफराद थे या कमांडर्स थे, तो वो उनके लिए मकबरे बना दिए गए थे उनकी कब्रों पे। और बाकी जो लोग थे, सिपाही थे आम, तो उनका जो ये कब्रिस्तान है, ये कब्रें हैं बाहर, वो ऐसी छोड़ दी गई थी। तो इसलिए कहते हैं कि ये उन लोगों की कब्रें हैं, उनकी जो शाही ख़ानदान के लोग थे। अच्छा, हमारे साथ यहाँ के जो सारे एरिए को जो लुक आफ्टर कर रहे हैं वो भी मौजूद हैं बाबा जी, हम इनसे भी बात कर रहे हैं। आप मेरे साथ चलते जाइए बाबा जी। ये बताइए कि ये जो सारा एरिया है ये मैंने देखा ये बड़ा कच्चा है, ये देखे ना, ये मट्टी है, तो क्यों नहीं आपका महकमा या आप इसको क्यों नहीं ठीक कर देते? और इसको उस रोड भी जो है वो भी बड़ी कच्ची है, तो कोई कोशिश हो रही है इस सिलसिले में? जी, इनकी शुरू को तो साहब ये हालत थी ना, ये विस्मार होने वाले थे, अभी तक तो इसका वजूद भी नहीं रहता। ये चारों मकबरे जो खड़े हैं ना अभी, इनके बाहर वाले हिस्से जो है ना सब नए लगा दिए हैं। वही चीज़ जो ओरिजिनल थी ना, सब चीज़
تو یہاں کتنے تھے مقبرے ٹوٹل کتنے تھے مقبرے 11 مقبرے تھے. اچھا 4 کے ڈیزائن یا سب چیز جو ملی ہے نا, جو دیوار کا کوئی چیز ہے نا اس کا ڈیزائن مل جاتا تھا. پھر اس طرح یہ جاتا ہے, اس طرح یہ جاتا ہے, اس کو جو ہے نا اس نے برابر کر لیا. تو یہ چھتیں کیوں نہیں بنائی؟ چھتیں کیوں نہیں چھتیں جو ہے نا جی یہی مطلب محکمے کا وہ کام ہے. جس ٹائم بھی اس کو پیسہ اپروول ہوگا, ایک گلئی سے اوپر سے مل جاتے تھے. ان کے اندر 10 فٹ 5 فٹ 3 فٹ تک یہ سب کھٹا مٹی وغیرہ بھری ہوئی تھی نا. مٹی کے اندر یہ مٹی نکالی تو اندر قبرہ مطلب صاف کی تھی. جس ٹائم زہر ہو گئے. ان کی چاریں جو ہے نا مقبرے کھڑے ہیں, ان کی چاریں دیواریں نہیں لگے گی. روڈ کب تک بن رہا ہے؟ روڈ جو ہے نا کوئی ہے کوئی آپ کے پاس؟ 3 لاکھ جو ہے نا 75,000 روپے 75 گورنمنٹ نے آج مطلب 6 سال ہو گئے ڈی سی صاحب کو اپروول کیے جو بھی اس راستے کا محکمے کو پیسے دے دیں زمین والے کو, کہ ان کا اپنا پروگرام کریں جو اس راستہ آنے جانے کے لیے لوگوں کو یہ سہولت ہو جائے گی. اچھا آپ یہ ناظرین دیکھیں, یہ میری پشت میں آپ کو عقب میں یہ سارے یہ کسی زمانے میں یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ اسی طرح کے مقبرے تھے. ایک وہاں پہ بھی تھا, وہاں پہ بھی نظر آتا ہے, اس طرف بھی نظر آتا ہے, اس طرف بھی نظر آتا ہے, اور یہ سارے ملا کے کوئی 11 کے قریب مقبرے تھے. لیکن ان میں سے ابھی صرف 4 جو ہے ان کو تھوڑا سا کھڑا کیا گیا, چونکہ گورنمنٹ کے پاس ظاہری بات ہے, جیسے انہوں نے بھی بتایا, جیسے ہمارے معزز دوستوں نے بتایا کہ فنڈز کا مسئلہ ہے. روڈ کی حالت بڑی ناگفتہ ہے, ہم آپ کو روڈ کی بھی حالت دکھائیں گے واپس جاتے ہوئے. اور جو سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ اس مقام پہ یہ جو جگہ جہاں میں اس وقت کھڑا ہوں, یہاں کی حالت جو ہے وہ بڑی بری ہے. یہ آپ دیکھیے, یہ نیچے یہ ساری مٹی ہے, اور اس مٹی پہ اگر جب بارش کے پانی گرتا ہے, جب قطرے گرتے ہیں, بارش کی بوندیں گرتی ہیں جب یہاں پہ, تو یہ کیچڑ بن جاتا ہے. یہاں پہ کوئی بھی نہیں آ سکتا ہے. خود جو ہے ان لوگوں کے لیے جو یہاں کی جو جن کے پاس اس کی نگرانی ہے, شاید وہ بھی ایک مقبرے سے دوسرے مقبرے تک نہیں جا سکتے. لہٰذا اس ساری چیزوں کو حکومت کو دیکھنا ہوگا, تاکہ کل کو لوگ نہ صرف ٹورزم, پاکستان میں موجودہ گورنمنٹ جو ہے وہ ٹورزم کے بارے میں بڑی کین ہے, وہ چاہتی ہے کہ ٹورزم جو ہے وہ بڑی تیزی سے پھلے پھولے, لیکن اس ٹورزم کو پھلنے پھولنے کے لیے جو اہم چیز ہے وہ ہے فنڈز اور کام. حکومت کو کام کرنا ہوگا. میں آپ کو تھوڑا سا اندر لے کے چلتا ہوں اور تھوڑا سا دکھاتا ہوں کہ اندر کے کیا حالات ہیں, اندر کتنی قبریں اس وقت موجود ہیں. آپ میرے ساتھ آئیے گا, میں آپ کو ایک نظر جو ہے وہ اندر کا دکھاتا ہوں. آپ دیکھیں کہ یہ بڑی اچھی حالت میں اس کو ریسٹور کر دیا گیا ہے, اور شاید یہ اوپر والا جگہ مجھے بتائی جا رہی ہے کہ وہ بالکل اوریجنل ہے, اس کو بالکل ہاتھ بھی نہیں لگایا. آپ اوپر دیکھیں, سارے کا سارا جو ہے وہ بالکل اپنی اصلی حالت میں موجود ہے. اب میں تھوڑا سا آپ کو اندر لے کے چلتا ہوں. ناظرین آئیے میرے ساتھ, میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں کہ یہ اندر کیا ہے. اس مقبرے کے اندر جو ہے قبریں ہیں. وہ قبریں کہا یہی جا رہا ہے کہ وہ ان سپاہیوں کی یا اس شاہی خاندان کے لوگوں کی ہیں جنہوں نے جو دوران جنگ جو ہے وہ چیز جو ہے مارے گئے. اب آپ یہ دیکھیں جی, یہ کیا کیا یہ لکھائی تھی نا. اچھا یہ لکھائی ہے, یہ تحریر پتہ ہے, نہیں چل رہا. اچھا یہ کچھ لکھا ہوا ہے انہوں نے, تو یہ کون سا اوریجنل ہے بالکل. اچھا یہ کون سا, یہ کیا ہوگا نہیں, یہ رسم الخط کیا ہے, یہ کوئی خاص رسم الخط دونوں سمجھ ہی نہیں پایا. اچھا اس کو اچھا ناظرین یہ دیکھیں, یہ رسم الخط ہے, لیکن بدقسمتی سے اس کو کوئی سمجھ نہیں پایا کہ یہ ہے کیا لکھا گیا. یہ قبریں ہیں, آپ یہ دیکھیے, یہ قبریں ہیں. ایک قبر یہ ہے, ایک یہ ہے, ایک وہ, اور یہ تقریباً 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 لوگوں کو اس مقبرے کے اندر دفنایا گیا ہے. یہ 10 کون لوگ تھے, ان کا تعلق کہاں سے تھا, یہ ایک سوال ہے, ایک معمہ ہے. کہا یہی جاتا ہے کہ یہ بادشاہ یا شاہی خاندان کے لوگ تھے, لیکن کیا واقعی شاہی خاندان کے لوگ تھے, یا یہ کچھ صوفی تھے, یا یہ کچھ خاص لوگ تھے؟ اس کا سوال جو اٹھتا ہے ذہنوں میں, اس کا جواب ڈھونڈنا بھی باقی ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا, جائیے گا نہیں, جلد حاضر ہوتے ہیں.